अब हाथ मलने के अलावा इमरान खान साहब आपके पास कुछ नहीं होगा। इमरान खान साहब फेस सेविंग ढूंढ रहे हैं। नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ा दावा कर दिया है जो अपोनेंट पार्टी हैं कि उनके पास अब स्ट्रेंथ नहीं रही और इतनी बड़ी पब्लिक स्ट्रेंथ जो वो शो ऑफ करना चाह रहे थे, जिसका वो दावा कर रहे थे, वो नहीं है। मेरा इमरान के साथ है, शेख रशीद गायब हो गए। जी नाज़रीन, मैं हूँ नईम कैसर और नईम कैसर लाइव में आपको खुशामदीद कहता हूँ। इमरान खान साहब फेस सेविंग ढूंढ रहे हैं। नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ा दावा कर दिया है और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा है कि मैंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ये कह दिया है कि इमरान खान को फेस सेविंग नहीं देनी, और चाहे 2000 बंदा इस्लामाबाद आए या 20,000 बंदा आए, हमें इसको फेस सेविंग नहीं देनी, क्योंकि इमरान खान फेस सेविंग के लिए बेताब है और इस दफ़ा इसकी कोई बात ना सुनी जाए, ना इनसे कोई बात की जाए, ना इनकी कोई मुतालबा सुना जाए, ना इनसे बातचीत की जाए। ये कहना है मियां नवाज शरीफ साहब का। अब इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च तो जो है लाहौर से शुरू होके कभी कामोकी में ब्रेक लगा लेता है, कभी गुजरांवाला में लगा रहा है ब्रेकें, कभी सादोकी में ब्रेकें लग रही हैं। तो क्या नवाज शरीफ साहब ये सारी सूरत हाल भांप गए हैं? क्या उनको मालूम हो गया है कि इमरान खान सिर्फ फेस सेविंग चाहता है और सिर्फ वो इसलिए लॉन्ग मार्च को लटका रहा है? कभी कहते हैं सियालकोट जाएंगे, कभी कहते नहीं सियालकोट नहीं जाएंगे, उससे बड़ा लंबा हो जाएगा, जुम्मा 4 नवंबर को पहुंचना था, नहीं चलें अब हम इतवार तक पहुंच जाएंगे। ये लॉन्ग मार्च को इतना ज़्यादा लटकाया क्यों जा रहा है? और उसके बाद क्या वाकई ये लॉन्ग मार्च लटकाने की जो वजह है वो फेस सेविंग है? और इमरान खान साहब जिनके बारे में ये दावा किया जा रहा है, उनके जो अपोनेंट पार्टी हैं कि उनके पास अब स्ट्रेंथ नहीं रही और इतनी बड़ी पब्लिक स्ट्रेंथ जो वो शो ऑफ करना चाह रहे थे, जिसका वो दावा कर रहे थे, वो नहीं है। और इसी वजह से वो सिर्फ गालम गलोच और वही इल्ज़ाम तराशियाँ, बल्कि दशनाम तराशियों पे ही जो है वो इक्तफ़ा किए हुए हैं और इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता अपना काफ़िला लेके आगे बढ़ रहे हैं। अब नवाज शरीफ साहब ने एक और भी बड़ा अहम सवाल उठा दिया है कि जो DGISI और DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अंदर जो बातें की, इस हवाले से नवाज शरीफ साहब ने बराह रास्त इमरान खान से कहा है कि आप क्यों इसका जवाब नहीं दे रहे, क्या वजह है कि इस चीज़ को आप अवॉइड कर रहे हैं और इन सवालों को जो DGISI और DGISPR ने उठाए उनका जवाब क्यों नहीं दिया जा रहा, और फिर भी गालम गलोच। क्या वजह है नाज़रीन? वजह ये है कि इमरान खान साहब के पास उन सारी बातों को जो वो पूरा बयानिया बना रहे थे, वो कागज़ का टुकड़ा लहरा रहे थे, वो सारा का सारा ISI, क्योंकि ज़ाहिर बात है साइफ़र की जो तहकीकात थी, अगर उसके सारे आप नुकात और पॉइंट्स और उसकी वो सारी चीज़ें देखें तो वो ISI इज़ द टॉप इंटेलिजेंस एजेंसी जिन्होंने इसको इन्वेस्टिगेट किया। उनकी रिपोर्ट आ गई कि ऐसी कोई चीज़ ही नहीं, और कैटेगरिकली इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया गया कि ISI को कोई ऐसा सबूत नहीं मिला कि हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई साजिश हुई। फिर जब उन्होंने कहा कि जनाब आपको कामरा में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वज़ीर आज़म को खुद कहा कि एक साइफ़र है और इस तरह से एक डॉक्यूमेंट है, तो वो कुछ नहीं, ऐसे साइफ़र आते ही रहते। तो भाई फिर ऐसे साइफ़र जब आते रहते हैं तो फिर ये साजिश कहाँ से हो गई इमरान खान साहब? और उस साजिश का बयानिया जो है उसको तो ठुस कर दिया। अमेरिका में भी आप बार बार लॉबीज़ के ज़रिए सवाल करवा रहे हैं वहाँ के स्टेट सेक्रेटरी को या स्पोक्स पर्सनस को, जो वहाँ के लोग हैं, तो वो आपको बार बार ये कह रहे हैं कि हमारा इस जिसको आप रजीम चेंज कहते हैं, हुकूमत तब्दील होना, इससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये हुकूमत आपके इंटरनल आइनी तरीके से, आइन में दिए हुए तरीके से तब्दील हुई है। इसमें बताएं गैर आइनी तरीका क्या है? मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी, दिस इज़ अ डेमोक्रेसी। तो अगर मेजॉरिटी ने आपके खिलाफ वोट दिया है और आप उठ के वहाँ से भागे हुए हैं और मुड़ के वापस भी आने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि आपको मालूम है कि वो, मैं ये लफ्ज़ यूज़ नहीं करना चाहता था, लेकिन वो बार बार आपके बारे में मशहूर हो चुका है कि आप पहले थूकते हैं फिर उसको चाटते हैं। तो अगर ये सारा मामला आपने इस पर भी एक यू टर्न लेना है तो वो उस पर आपको लगता है कि मेरी बड़ी हजीमत हो जाएगी, मैं यू टर्न लूँगा, मैं असेंबली में चला जाऊँगा, तो फिर इसमें आपको और क्या हल चाहिए? आपको हल ये चाहिए कि बस अभी फटाफट इलेक्शन अनाउंस हो जाए और जो आप बैक डोर चाहते हैं कि जो मामला था आपके साथ डिसाइड कर दिए जाए, वो नहीं होंगे। और एक चीज़ ये मियां नवाज शरीफ के जो ट्वीट है उसके साथ बिल्कुल वाज़िया होगी, और वो ये है कि इसमें इत्तेहादियों ने मुकम्मल तौर पर मुस्लिम लीग नून को जो है वो ये इख्तियार दे दिया है कि आप लॉन्ग मार्च से जैसे भी निमटना चाहें आप निमट सकते हैं। और यही वजह है कि जो परवेज़ लाई साहब हैं और जो आपके बड़े बड़े सरगर्म आपके साथी थे, जो मरना जीना मेरा इमरान के साथ है, शेख रशीद गायब हो गए। गुजरात के बाद जो आपको रिज़ल्ट मिलने वाला है वो कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि परवेज़ लाई
نے اپنے لوگوں کو, اپنے ساتھیوں کو اور حکومت کے اہم عہدیداروں کو بھی یہ کہہ دیا, یہی میں خبر آپ کو آج دے رہا ہوں, گجرات تو اگے ساڈی کوئی ذمہ داری نہیں, اگے جنجے جان ساڈے بندے گجرات تک نال رہن گے, یا گجرات اسی شو وہانا ہے بس, کیونکہ اسی تحادیاں. تو عمران خان صاحب ابھی تو گجرات کراس ہونا ہے, اور گجرات کراس کرنے میں ہی آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی ریڈ لائن جو گجرات کے آگے ہے وہ میں کہیں کراس نہ کر جاؤں. اس سے پہلے یہ جو سارے پریشر اور یہ سارے جو روب دبدبا, گالی گلوچ اور جیسے بھی یہ سارے معاملہ جو ہیں وہ میرے پلڑے میں آ جائے, میری جھولی میں ڈال دیے جائیں, تو نہیں ڈالے جائیں گے. یہ فیصلہ ہے اب کہ آپ کو کوئی جو ہے وہ ریلیف نہیں دیا جائے گا. اور بالکل اگر پی ایم ایل این جس طرح سے اس کو ٹیکل کر رہی ہے تو اب آپ اس کے لیے تیاری کر لیں کہ اگر نواز شریف نے جو بیان دے دیا ہے, جو ٹویٹ کر دیا ہے, اس کے بعد زیادہ آپ کو فکر مندی کے ساتھ سوچنا پڑے گا کہ جیسے جیسے یہ لانگ مارچ اسلام آباد کے قریب پہنچے گا تو پھر حکیم ثناء اللہ جو ہیں وہ وہاں کیا کریں گے, کیا ہوگا, کیسے ریٹ آف گورنمنٹ جو ہے وہ قائم کی جائے گی. آپ کو سمجھایا جا رہا ہے, سمجھ جائیں یہی وقت ہے, ورنہ یہ وقت بھی ہاتھ سے گیا تو اگلے الیکشن میں بھی کچھ نہیں ملنا. اور یہ جو آپ کے ارد گرد پنچھی پھڑپھڑا رہے ہیں یہ اب اڑنے کے لیے بھی تیار ہیں, یہ بھی آپ یاد رکھیے. یہ کسی وقت بھی آپ کے کنٹینر سے غائب ہو جائیں گے, جیسے آپ کی پردہ اسکرین سے جو روز دگڑ لگاتے تھے نا آپ کے لیے میڈیا کے اوپر آ کے, وہ سب اب خاموش ہو گئے ہیں. تمام بھانپو جو ہیں وہ بند ہو چکے ہیں. اور اب میرا خیال عمران خان صاحب آپ کو یہ سوچنا ہی پڑے گا کہ کیسے آپ کو لانگ مارچ اسلام آباد پہنچانا ہے, جس کو آپ پہنچانا نہیں چاہ رہے. اور اس کے علاوہ یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ اب انتخابات کی جو تاریخ ہے وہ اتنی جلدی نہیں ملے گی, کیونکہ اب یہ جو صورتحال چائنا کے دورے کے اوپر جو وزیر اعظم جا رہے تھے اس سے پہلے جو آپ نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے, کیا یہ ملک دشمنی نہیں ہے؟ کہ آپ نے کہا کہ آپ دیکھیں گے لانگ مارچ خونی ہوتا ہے اور یہ انقلاب خونی ہوگا یا مذاکرات سے ہوگا. کہیں کوئی آپ کا سٹینڈ ہے سٹیٹ کے بارے میں؟ کہیں آپ ریاست اور عوام کے بارے میں سوچتے ہیں کہ آپ ان غریب لوگوں کے بارے میں یا ان سیلاب میں پھنسے ہوئے لوگوں کے بارے میں سوچ رہے ہیں؟ کہ آپ دیکھیے کہ امریکہ اور دیگر جو ممالک کے دورے وزیر اعظم نے کیے ہیں, اس کے بعد چائنا وہ جا رہے ہیں ایک اکنامیکل ریوائول لانے کے لیے کہ ملک میں دوبارہ سے ریوائز ہو جائیں چیزیں, جو ہمارے لونز ہیں یا دیگر جو پیکیجز ہیں, جو ٹرین کی پٹری کا جو معاملہ ہے اور دیگر جو ڈیولپمنٹ کی ایشوز ہیں, کراچی میں جو ڈیولپمنٹ کے معاملہ, سرکلر ریل کا جو معاملہ ہے. تو کیا یہ آپ کی پرائورٹی نہیں؟ کیا یہ کسی نے اپنے گھر لے کے چلی جانی اگر یہ بن جائے گی؟ تو آپ نے ایک دن پہلے یہ پھر بیان داغ دیا ہے. کیا آپ پاکستان سے اتنے مخلص ہیں کہ پہلے چین کے صدر کا دورہ 1 سال تک آپ نے ڈیلے کروایا اور وہ انڈیا چلے گئے, آپ پھر چین جو ہے وہ وزیر اعظم دورے کے لیے جا رہے ہیں اور ملک میں معاشی استحکام اور بحالی کے لیے جا رہے ہیں, تو آپ نے پھر یہ بیان داغ دیا. کیا یہ ذمہ داری صرف مسلم لیگ نون کی ہے کہ انہوں نے یہاں معاشی استحکام لانا ہے اور آپ نے اسی طرح کی سٹیٹمنٹ دے کے یہاں جو سرمایہ کاری ہے اس کو بگاتے رہنا ہے؟ اس کو سوچئے. یہ اقتدار, یہ وزارت عظمیٰ, یہ رکنیت, یہ اسمبلی, یہ سارا کچھ تب بھی رہے گا جب آپ کے ملک میں غریب کی خوشحالی ہوگی, غریب کے پاس کچھ ہوگا. اور الیکشن کروانے کے لیے بھی تو پیسے ہی چاہیے ان اداروں کو. اتنے بڑے 27-28 ارب روپے کے جو الیکشن کنڈکٹ ہونا ہے اس کے لیے بھی فنڈ چاہیے ہوگا. اور یہ فنڈ اگر ملک میں پیسہ ہوگا, یہ اکانومی ہوگی تو ہی ہو سکیں گے, ادروائز یہ انتخابات بھی جو ہیں جس کی تاریخ آپ کو بہت جلدی ہے لینے کی, وہ بھی منعقد نہیں ہو سکیں گے. تو اب تو خیر ویسے دن بہت کم رہ گئے ہیں, جو آپ کا مین ٹارگٹ ہے اس کو اچیو آپ نہیں کر سکیں گے. صورتحال جو ہے وہ یکسر تبدیل ہو چکی ہے اور اب میرا خیال ہے اب ہاتھ ملنے کے علاوہ عمران خان صاحب آپ کے پاس کچھ نہیں ہوگا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان نعیم کیسر کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.